आपसे एक सवाल पूछता हूँ, क्या कभी ऐसा हुआ कि आप बहुत रोएं, बहुत दुआएं मांगे और फिर अचानक दिल में यह एहसास आने लगा कि शायद कुछ बदलने वाला है? अजीब बात यह है कि अल्लाह जब किसी औरत के रोने के दिन ख़त्म करने का फैसला करता है तो अक्सर खुशी आने से पहले कुछ ऐसे इशारे जाहिर होते हैं जिन्हें लोग आम बात समझकर नज़रअंदाज कर देते हैं। और इनमें से एक इशारा ऐसा है जो शायद उस वक्त आपकी ज़िंदगी में भी मौजूद हो, मगर आपने अभी तक उसे पहचाना नहीं। देखें, ये कोई जादुई निशानियां नहीं हैं और ना ही ऐसी बातें हैं जो हर इंसान के साथ बिल्कुल एक जैसी हों, बल्कि ये वो बारीक तब्दीलियां हैं जो अक्सर अल्लाह बंदे के दिल, सोच और जिंदगी में पैदा करता है जब वो उसे एक मुश्किल मरहले से निकालकर अपनी रहमत और आसानी की तरफ ले जा रहा होता है। कभी दिल बदलने लगता है, कभी नजर बदलने लगती है और कभी हालात बदलने से पहले ही इंसान के अंदर कुछ बदल जाता है। अगर आप काफी अरसे से किसी परेशानी, तन्हाई, टूटे हुए रिश्ते, औलाद, रिज्क या दिल के सुकून के लिए दुआ कर रही हैं और आपको लगता है कि अल्लाह आपकी आवाज नहीं सुन रहा, तो आज की ये बात आखिर तक जरूर सुनिए, क्योंकि बाज औकात अल्लाह जवाब देना शुरू कर देता है, लेकिन हम सिर्फ अपनी मांगी हुई चीज को देख रहे होते हैं, इसलिए उसके दिए हुए इशारे पहचान नहीं पाते। 1. आप लोगों से कम और अल्लाह से ज्यादा बातें करने लगती हैं। कभी आपने महसूस किया है कि पहले जब भी दिल पर कोई बोझ आता था, आप फौरन किसी दोस्त, रिश्तेदार या अपने किसी करीबी इंसान को ढूंढती थीं ताकि अपना दुख सुना सकें। आपको लगता था कि शायद कोई आपको समझ ले, आपके दर्द को महसूस कर ले या आपके मसले का कोई हल बता दे। लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता कुछ बदलने लगा है। अब हर बात हर किसी को बताने का दिल नहीं करता। अब दिल के अंदर से एक आवाज आती है कि अल्लाह को बताओ, वो सब जानता है। चुनांचे आप तन्हाई में अपने रब से बातें करने लगती हैं, कभी सजदे में, कभी दुआ में, कभी रात की खामोशी में और कभी आंखों से बहते हुए आंसुओं के जरिए। आप अपने दिल की वो बातें भी अल्लाह से कह देती हैं जो शायद किसी इंसान से कभी ना कह सकें। और हैरान किन बात यह है कि मसला फौरन हल ना होने के बावजूद दिल पहले से हल्का महसूस होने लगता है। दुख शायद अभी भी मौजूद होता है, हालात भी वैसे ही होते हैं, लेकिन दिल में एक अजीब सा सुकून आना शुरू हो जाता है, क्योंकि अब आप लोगों की तसल्ली से ज्यादा अल्लाह की रहमत पर भरोसा करने लगती हैं। ये तब्दीली मामूली नहीं होती। बाज़ औकात यही वो मरहला होता है जब अल्लाह बंदे को मखलूक के सहारों से निकालकर अपनी तरफ मुतवज्जा कर रहा होता है। अल्लाह चाहता है कि बंदा सबसे पहले उसी के दरवाजे पर आए, इसी से मांगे, इसी से उम्मीद रखे और इसी पर भरोसा करे। और जब एक औरत अपने दिल का बोझ लोगों के बजाय अपने रब के सामने रखना शुरू कर देती है, तो ये इस बात की खूबसूरत अलामत हो सकती है कि अल्लाह उसे अपने करीब कर रहा है, उसकी दुआएं सुन रहा है और उसकी जिंदगी में आने वाली आसानियों के लिए उसके दिल को तैयार कर रहा है। 2. जो चीज पहले बहुत जरूरी लगती थी अब इतनी जरूरी नहीं लगती। कभी कभी अल्लाह मसला हल करने से पहले दिल को बदल देता है और ये तब्दीली इतनी खामोशी से आती है कि इंसान को खुद भी फौरन एहसास नहीं होता। वो चीज, वो रिश्ता, वो ख्वाहिश या वो ख्वाब जिसके लिए आप कभी रातों को रविया करती थीं, दुआएं मांगा करती थीं और हर वक्त उसी के बारे में सोचा करती थीं, वो अब भी आपके दिल में मौजूद होता है। आप अब भी उसे पसंद करती हैं, लेकिन एक फर्क आ जाता है। अब आपकी खुशी सिर्फ उसी एक चीज से वाबस्ता नहीं रहती। अब आपको लगने लगता है कि अगर ये मिल गया तो अल्हम्दुलिल्लाह, और अगर ना मिला तो भी मेरा रब मेरे लिए काफी है। ये कैफियत बहुत खास होती है, क्योंकि पहले आप सोचती थीं कि अगर ये चीज मुझे न मिली तो मैं कभी खुश नहीं रह सकूंगी, लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता आप उसके बगैर भी जीना सीखने लगती हैं। आपका दिल कमजोर वाबस्तगी से निकलकर अल्लाह पर भरोसा करना सीखता है। और हकीकत ये है कि जब अल्लाह किसी बंदे के लिए खैर का फैसला करता है तो वो पहले उसके दिल को मखलूक की गुलामी से आज़ाद करता है। वो बंदे को ये सिखाता है कि असल सुकून किसी इंसान, किसी रिश्ते या किसी दुनियावी चीज़ में नहीं, बल्कि अल्लाह के साथ ताल्लुक़ में है। और जब ये तब्दीली आना शुरू हो जाए तो समझ लें कि अल्लाह आपके दिल को किसी बड़ी रहमत के लिए तैयार कर रहा है, क्योंकि बाज़ औक़ात अल्लाह हमें वो नहीं देता जिसके पीछे हम भाग रहे होते हैं, बल्कि वो हमें उससे कहीं बेहतर चीज़ देने से पहले हमारे दिल को मजबूत बना रहा होता है। और अब अगली निशानी वो है जिसे बहुत सी औरतें महसूस तो करती हैं मगर अक्सर उसका मतलब नहीं समझ पाते। 3. अचानक कुछ लोग आपकी जिंदगी से दूर होने लगते हैं। ये निशानी अक्सर सबसे ज्यादा तकलीफ देती है,
کیونکہ بعض اوقات آپ کی زندگی سے کوئی ایسا شخص دور ہونے لگتا ہے جس کی آپ نے کبھی توقع بھی نہیں کی ہوتی۔ کبھی کوئی دوست بدل جاتا ہے، کبھی کوئی رشتہ کمزور پڑ جاتا ہے، اور کبھی کوئی ایسا تعلق ختم ہو جاتا ہے جس کے بارے میں آپ نے سوچ رکھا ہوتا ہے کہ یہ ہمیشہ رہے گا۔ ایسے وقت میں دل بار بار یہی سوال کرتا ہے، آخر میرے ساتھ ہی ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ آپ دعائیں بھی کرتی ہیں، کوششیں بھی کرتی ہیں، لیکن پھر بھی کچھ لوگ آپ کی زندگی سے نکل جاتے ہیں۔ اس وقت اکثر انسان صرف اپنے نقصان کو دیکھتا ہے، لیکن پوری تصویر نہیں دیکھ پاتا، کیونکہ جو چیز آج آپ کو ٹوٹنے کا سبب لگ رہی ہوتی ہے، وہی چیز کل آپ کے سکون کا سبب بن سکتی ہے۔ کئی بار وقت گزرنے کے بعد انسان کو احساس ہوتا ہے کہ جن لوگوں کے جانے پر وہ راتوں کو رویا تھا، وہی لوگ اس کی بے چینی، ذہنی دباؤ یا روحانی کمزوری کی وجہ بن رہے تھے۔ ان کی موجودگی شاید دل کو اللہ سے دور کر رہی تھی، یا وہ انسان کو ایسی جگہ باندھے ہوئے تھے جہاں اس کی بھلائی نہیں تھی۔ یہ ضروری نہیں کہ ہر دور ہونے والا شخص برا ہو، لیکن کبھی کبھی اللہ اپنی حکمت سے کچھ تعلقات کو کمزور کر دیتا ہے تاکہ بندہ ایک نئے مرحلے میں داخل ہو سکے۔ کیونکہ زندگی میں بعض نعمتوں کے آنے سے پہلے جگہ بنانا بھی ضروری ہوتا ہے۔ جس طرح ایک باغبان نئے پودے لگانے سے پہلے خشک شاخیں کاٹ دیتا ہے، اسی طرح بعض اوقات اللہ بھی ہماری زندگی سے کچھ چیزیں یا کچھ لوگ ہٹا دیتا ہے۔ اس وقت یہ فیصلہ سخت محسوس ہوتا ہے، لیکن بعد میں انسان سمجھتا ہے کہ یہ محرومی نہیں تھی بلکہ حفاظت تھی۔ اور سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ جب اللہ کسی دروازے کو اپنی حکمت سے بند کرتا ہے تو اکثر وہ کسی بہتر دروازے کی تیاری بھی کر رہا ہوتا ہے، جس کا اندازہ ہمیں اس وقت نہیں ہوتا۔ 4. دل میں ایک عجیب سا سکون آنا شروع ہو جاتا ہے۔ شاید ان تمام نشانیوں میں سب سے خوبصورت نشانی یہ ہوتی ہے، کیونکہ اس میں ضروری نہیں کہ حالات بدل جائیں، مسئلہ ختم ہو جائے یا دعا فوراً قبول ہو جائے۔ بظاہر سب کچھ ویسا ہی ہوتا ہے جیسا پہلے تھا، وہی پریشانی، وہی انتظار، وہی آزمائش، لیکن اس سب کے باوجود دل کے اندر کچھ بدلنا شروع ہو جاتا ہے۔ ایک عجیب سا سکون، ایک خاموش سا اطمینان، اور ایک ایسی کیفیت پیدا ہونے لگتی ہے جسے الفاظ میں بیان کرنا آسان نہیں ہوتا۔ آپ سوچتی ہیں کہ آخر ایسا کیوں ہے؟ حالات تو ابھی بھی میرے حق میں نہیں ہیں، پھر دل پہلے کی طرح بے چین کیوں نہیں؟ وجہ یہ ہوتی ہے کہ اب دل صرف حالات کو نہیں دیکھ رہا ہوتا، بلکہ اللہ پر بھروسہ کرنا سیکھ رہا ہوتا ہے۔ پہلے ہر چھوٹی بڑی بات خوف پیدا کرتی تھی، ہر تاخیر پریشان کرتی تھی، اور ہر بند دروازہ مایوس کر دیتا تھا، لیکن اب دل کے اندر سے ایک آواز آتی ہے، میرا رب جانتا ہے، وہ مجھے نہیں بھولا۔ کبھی دعا کے بعد، کبھی سجدے میں، اور کبھی رات کی تنہائی میں ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے دل کو تسلی دی جا رہی ہو، جیسے کوئی کہہ رہا ہو، فکر نہ کرو، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ یہ احساس انسانوں سے نہیں ملتا، نہ ہی دنیا کی کسی چیز سے حاصل ہوتا ہے۔ یہ وہ سکون ہے جس کا تعلق اللہ سے ہوتا ہے۔ جب اللہ کسی بندے پر اپنی خاص رحمت فرماتا ہے تو وہ حالات بدلنے سے پہلے دل کو مضبوط کر دیتا ہے، تاکہ بندہ آزمائش کے درمیان بھی ٹوٹنے کے بجائے اللہ کے قریب ہوتا جائے۔ اور شاید یہی سب سے بڑی نعمت ہے، کیونکہ بعض اوقات اللہ مسئلہ فوراً ختم نہیں کرتا، لیکن دل کو اتنا مطمئن کر دیتا ہے کہ انسان مسئلے کے باوجود سکون میں رہنے لگتا ہے۔ اور جب دل کو یہ سکون مل جائے تو یہ اس بات کی خوبصورت امید بن جاتا ہے کہ اللہ کی مدد پہلے سے کہیں زیادہ قریب ہے۔ نہ اگر آپ اس وقت رو رہی ہیں، ٹوٹ چکی ہیں، یا کسی دعا کے قبول ہونے کا انتظار کر رہی ہیں، تو ایک بات یاد رکھیں، اللہ آپ کے آنسو گن رہا ہے، اور جب اللہ دیتا ہے تو پھر صرف مسئلہ حل نہیں کرتا، دل بھی ٹھیک کر دیتا ہے۔ شاید آپ کی زندگی کا وہ خوبصورت موڑ آپ کے خیال سے زیادہ قریب ہو۔